बहैसियत सुपर स्टार अगर हमारा कोई होना चाहिए तो वो उलमाए दीन मतीन होनी चाहिए। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नमा यख्शल्लाहु मिन इबादिहिल उलमा सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। शह नशीन पर तशरीफ़ फरमा हज़रतुल अल्लामा खतीबुल हिंद मुजाहिद उम्मत इस्लामिया उबैदुल्लाह खान आज़मी हफ़िज़हुल्लाह ताला हज़रत मौलाना हामिद हुसैन शतारी साहब और तमाम सादात किराम मशाइख़ उलमाए किराम हुफ़ाज़ किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। पहले तो मैं अपने दिल की अमीर गहराइयों से आप सबका इस्तकबाल करता हूँ, सबको खुशामदीद कहता हूँ, मरहबा कहता हूँ कि आप तमाम ने अपनी कीमती औकात में से वक्त निकाला और यहाँ जमा हुए हैं। अल्लाह तबारक व तआला आपको इसका अजर अज़ीम अता फरमाए। अज़ीज़ान मुहतरम, ये मेरे लिए भी बड़े एज़ाज़ की बात है और सआदतमंदी की बात है कि वो तंजीम और तहरीक जिसकी बुनियाद में हुज़ूर क़िबला वालिद गिरामी मेरे क़िबला आलम शहज़ादा गौसुल वरा हज़रत अल्लामा सैयद शाह बदरुद्दीन क़ादरी अल जीलानी नव्वरल्लाहु मरक़दहू बद्र मिल्लत का खून पसीना लहू लगा हुआ है। अल्हम्दुलिल्लाह, जिसकी बुनियाद आपने तकरीबन 25-30 साल कब्ल डाली और मैं अपनी दिल की अथाह गहराइयों से कुल हिंद सुन्नी उलमा बोर्ड के तमाम अरकान आमिला का शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने बहैसियत चेयरमैन मुझे मुंतखब किया और इंशाअल्लाह ताला मैं हर लम्हा, हर लहजा, हर आन ये कोशिश करता रहूँगा कि न सिर्फ शहर हैदराबाद की हद तक, न सिर्फ हिंदुस्तान की हद तक, बल्कि बैनुल अक़वामी तौर पर इस तंजीम को, इस तहरीक को मुस्तहकम किया जाए। और एक मज़ीद खुशी और मसर्रत की बात यह है कि अगर ये कहा जाए इस शख्सियत के बारे में तो इसमें किसी किस्म की कोई मुबालगा आराई नहीं होगी कि हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदवर पैदा। खतीबुल हिंद जैसी शख्सियत जिससे न सिर्फ इस आजिज़ का ताल्लुक़ है बल्कि हमारी 3 पीढ़ियों का ताल्लुक़ रहा है, यानी हुज़ूर जिगर गोशे गौसुल वरा हुज़ूर जलालुल इल्म अलैहि रहमत व रिज़वान, हुज़ूर बद्र मिल्लत अलैहि रहमत व रिज़वान, और इस आजिज़ का भी ताल्लुक़ आपसे बेपनाह मोहब्बतों का रहा है। और हज़रत जैसी शख्सियत से मेरी दिली तमन्ना थी क़िबला हुज़ूर वालिद गिरामी की मोहब्बत और जो आप उलमा का ख्याल फरमाते, बिलखुसूस हज़रत का बड़ा लिहाज फरमाते, और वो जो ताल्लुक़ था और ये बाहमी ताल्लुक़ दो तरफ़ा था, उसकी वजह मेरी भी हज़रत मौलाना मुफ्ती मस्तान अली क़ादरी साहब की इस तंजीम, इस तहरीक को आगे ले जाने के लिए हज़रत की रहनुमाई और रहबरी की हमें ज़रूरत पड़ेगी। तो मैं इस खुशी की बात को आपसे शेयर करने में बड़ा फ़ख्र महसूस कर रहा हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह कुल हिंद सुन्नी उलमा बोर्ड के बहैसियत मुशीर आला अल्हम्दुलिल्लाह आपने न सिर्फ बैनुल अक़वामी तौर पे हमारा साथ देने की बात फरमाई है बल्कि बैनुल अक़वामी तौर पे बहैसियत मुशीर आला तयक़ुन दे दिया है कि कुल हिंद सुन्नी उलमा बोर्ड को इंशाअल्लाह ताला हर एतबार से हज़रत की रहनुमाई हासिल होगी अल्हम्दुलिल्लाह। अज़ीज़ान मुहतरम, माशाअल्लाह अभी डॉक्टर साहब मौलाना साहब आखिर में आप फरमा रहे थे, उस हिस्से से कुछ बात जहन में आई है तो मैं अपनी बात को इंतहाई इख्तिसार के साथ रख के मुकम्मल कर लूँगा। और वो मुझे बात याद आ रही है कि आज जो सूरत हाल है मुसलमानों की, क्या यही सूरत हाल हमारी नहीं हो गई है? क्या हमारे साथ मनसूबा बंद तरीके से बाज़ाब्ता एक एजेंडे के तहत हमारे खिलाफ साजिशें की जा रही? 1925 के अंदर जो हिटलर था, सभी जानते हैं एडोल्फ हिटलर को, 1925 में उसने मेन कैंप एक किताब लिखी और उसने एक टेक्निक इंट्रोड्यूस की, द बिग लाई। उस टेक्निक का नाम ही रखा कि बड़ा झूठ, बड़ा झूठ। और उसने कहा, और उसने बाज़ाब्ता एक मिनिस्ट्री कायम की, यानी जोसेफ गॉबल्स उसका मिनिस्टर बनाया गया और उसका तरीक़ेकार ये था कि इतना बड़ा झूठ बोलो और वो झूठ के जरिए हम दुनिया के ऊपर गालिब आएंगे। उसके 3 बड़े अहम प्रिंसिपल्स थे। उसने कहा सबसे पहले तो वो झूठ के अंदर वो जो टेक्निक है बिग लाई, उसके अंदर बात ये होनी चाहिए कि इतना बड़ा झूठ बोलो, इतना बड़ा झूठ बोलो, इतनी बिग लाई बोलो कि लोग कहें इतना बड़ा झूठ तो कोई नहीं कह सकता, इतना बड़ा झूठ तो कोई नहीं कह। होता है ना ऐसा कि इतना बड़ा झूठ, कुछ तो बात होगी, कोई ना कोई तो इसमें बात होगी।
پھر دوسری اس نے پرنسپل انٹروڈیوس کیا، اس نے کہا اس جھوٹ کے اندر ایک اور کام یہ کرو کہ اس کو ہر جہت سے لے کے آؤ، ہر ڈائریکشن سے بار بار ریپیٹڈلی دہراتے جاؤ اس جھوٹ کو کہ لوگوں کو سچ لگنے لگ جائے کہ ہاں یہ جھوٹ نہیں ہے، سچ ہے۔ پھر تیسری بات اس نے بتائی کہ یہاں پہ ہی نہیں بلکہ اس میں ایک ہیف ٹروتھ ہونا چاہیے، اس میں تھوڑی سی سچائی ہونی چاہیے۔ مثال کے طور پہ اگر کوئی پٹاخہ باز پٹاخہ کہیں پھوڑتا ہے لیکن صورت مسلمانوں کی لے کر ہے، اب اس کو بتا دو کہ دیکھو یہی مسلمان ہے، یہ ان کی حرکتیں ہیں، تو یہ کس حد تک سچی بات ہے یہ آپ بھی جانتے ہیں۔ تو یہ طریقہ کار آج کا نہیں، یہ پرانا طریقہ کار، مشینز ہیں میڈیا کے تحت، یہ سب مسلمانوں کے خلاف چل رہے ہیں۔ اب صورتحال کیا ہے کہ اس کو کیسا اس کا دفاع کیا جا سکتا ہے، اس کو کیسے ڈیفینڈ کیا جا سکتا ہے، تو پھر آپ کو صرف اور صرف امت کے علماء کی طرف رجوع کرنا ہوگا۔ اور ہمارے نظروں میں جو ہم نے کسی طور پہ علماء کے مقام کو نظر انداز کر دیا ہے، وہ مقام کو نہ صرف ہم اپنی نظروں میں واپس لائیں بلکہ اپنے نسلوں کے اندر بھی بحیثیت سپر سٹار اگر ہمارا کوئی ہونا چاہیے تو وہ علماء دین متین ہونی چاہیے جو ہماری صحیح رہنمائی اور رہبری کر سکے۔ عزیزان محترم، اس کو صرف اور صرف انٹلیکچوئل لیول پہ آپ کو چیلنج کرنا ہوگا۔ آپ اپنے آئیڈیاز کو شیئر کر کے اس کو چیلنج نہیں کر سکتے۔ انٹلیکچوئل لیول پہ ایک چھوٹی مثال آپ سے عرض کرتا ہوں کہ بھئی کیسے جو نو مسلم ہوتا ہے، فار ایگزامپل جو نو مسلم ہوتا ہے، آپ اسے سوال کریں کہ بھئی آج سے 2 سال قبل، 5 سال قبل، 1 سال قبل تمہارا کیا حال تھا؟ وہ کہتا ہے خدا کی قسم میں یہ تصور ہی نہیں کر سکتا تھا کہ میں مسلمان بن سکتا ہوں، میرے دل میں اتنی نفرت تھی مسلمانوں کے خلاف۔ پھر آج کیا بات ہو گئی؟ کیا میں تو آج مبلغ دین بن گیا، میں خود داعی اسلام بن گیا؟ بات کیا ہے؟ آخر یہ چینج کیسے آیا؟ تو کسی مرد مجاہد نے انٹلیکچوئل لیول پہ اس کی آئیڈیالوجی کو چیلنج کیا اور اس کو کچھ اور زاویوں سے زمانے کو دیکھنے کے موقع فراہم کیے، اور وہ صرف اور صرف علماء کرام کر سکتے۔ تو ہمیں علماء کرام کی طرف رجوع ہونا ہوگا۔ عزیزان محترم، صورتحال یہ ہے آج علماء کا جو مقام ہے، جو منصب ہے، وہ ہر طریقے سے اعلیٰ و ارفع ہے۔ اس کو عوامی سطح کے اوپر آپ کو ان شخصیات کو اثر انداز کروانا ہوگا اور آپ سب کا اس میں ساتھ چاہیے ہوگا۔ ہمارے جو مقاصد ہیں اس میں ایک مقصد یہ بھی ہے کہ جو عصر حاضر کے جو مسائل ہیں، یقینی طور پہ جو خطبات میں جو ہمارے خطیب حضرات بیانات فرماتے ہیں عقیدے کے اوپر ہے، مسائل کے اوپر ہے، یہ تو ہونی چاہیے، لیکن جو حالات حاضرہ کے اوپر یعنی وقت کے نبض پہ انگلی رکھنے کا اگر کوئی کام کر سکتا ہے تو وہ جمعے کا خطیب کر سکتا ہے۔ اس میں بھی میں علماء کرام سے خواہش کروں گا کہ ہم یہ کوشش کریں، ایک ایسی تحریک چلائیں کہ کل ہند سنی علماء بورڈ سے جتنے مربوط مساجد ہیں، خطیب حضرات ہیں، یہ جو وقت حاضر کی ضرورت ہے اس پہ ایک مضمون ہر جمعرات کو یا چہارشنبے کو ہم شائع کریں گے اور آپ اپنے جمعے کے خطبات میں اس کو ضرور بضرور شامل فرمائیے گا، اور انشاءاللہ تعالی یہ سب مشاورت کے بعد ہوگا علماء کے ساتھ۔